ख्वाबों की मोहब्बत में गिरफ्तार था कब से, अहादीस पढ़ी मैंने जो कुरान पे किया गौर, ये राज खुला मुझ पे बहुत जुस्तजू के बाद, ख्वाबों का खुदा और किताबों का खुदा और। भाई साहब अस्सलाम वालेकुम। गाल नहीं कटनी। एक और साहब हैं डॉक्टर सलमान मिसबाई साहब, उन्होंने हाल ही में एक तकरीर की अपने पीर तरीकत के साथ बैठकर, और उस तकरीर में उन्होंने जो अल्फाज इस्तेमाल किए, यकीनन वो क्लिप्स आप तक पहुंचे होंगे। जी जी, गालियां दी उन्होंने। तेरा खून गंदा है, तेरी नस्ल गंदी है। बाकायदा काफिर भी कहा। मुझे गालियों से इतना दुख नहीं हुआ क्योंकि गालियां तो उलमा में उम्मन दी जाती हैं, इनको आदत होती है स्टूडेंट्स को, मुरीदों को गालियां निकालने की, ये इनका तकिया कलाम है, उसमें तो मैं बेनिफिट ऑफ डाउट दे सकता हूं। लेकिन उन्होंने कहा है कि पहला काफिर शैतान था और दूसरा ये है, काफिर का लफ्ज उन्होंने इस्तेमाल किया। जी, काफिर का एक शैतान, दूसरा जहलमी। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा काफिर है, और उसके बाद गाली। ये काफिर है मनहूस आदमी, ये काफिर है मनहूस आदमी। पुस्तक जाना चाहिए ताकि अपने कमरे में बैठ कर उसको मखसूस जगह पे मिर्चें लगे। चूहे ने कमरे से बाहर तो आना कोई नहीं है, उस चूहे ने कमरे से बाहर तो फिर मैं की करना को महीने डेढ़ बाद ना दी पूछल से पैर रख छड़ना। डरे तो अल्लाह होना तो ये चाहिए वो चैलेंज करे, और मिसबाई आ, और मुफ्ती राशिद आ। जी जी, वो आपने सुना होगा जी। क्यों, क्या वजह? अब ये तो वही बता सकते हैं। देखें कितनी खतरनाक बात है। उनको रिबर्टल दिया या कोई ऐसी बात नहीं, उन्होंने आगाज किया था आज से ऑलमोस्ट कोई 3-4 साल पहले, जब उनके मकतब फिक्र के रिवर्ट होके हमारी एकेडमी में आए, तो उसकी उनको थोड़ी सी तकलीफ थी इस हवाले से, जो जेन्युइन थी। जाहिर है जब भी किसी का कोई मुरीद या कोई शागिर्द टूटे तो वो उस तकलीफ को गुजारते हैं, तो उसकी वजह से उन्होंने कई साल पहले एक वीडियो रिकॉर्ड करवाई थी कि ये क्या हुआ, तेरी किताबें, तेरा कमरा, तेरा कैमरा, तेरे लोग। अब इंजीनियर मिर्ज़ा मोहम्मद अली को क्या पता बाबा होता क्या है। वो तो उसको तो हज़रत जी जो पीछे से पैसे आ रहे हैं ना, उसको तो वो नज़र आ रहा है। बाबा अपने जहाँ में एक जहाँ होता है, ये उसको नहीं पता, और ना उसकी बातों में आना है। इंशाल्लाह मेरा इरादा बन रहा है, क्योंकि अब वो हमारे बाबों की तरफ आ रहा है और हम नहीं अपने बाबों की बर्दाश्त कर सकते। मनूस तुझे क्या पता दाता हुजूर है क्या? तेरा बाप यहाँ दीन लेके आया था, वही आया था गजनी से लेके यहाँ। शजर इस्लाम तेरे दादे ने नहीं बोया, बाबे ने बोया। तुझे क्या पता सुल्तानुल हिंद के आए मनूस आदमी? तू क्या जाने बायजीद क्या? बायजीद का अगर पूछना है तो इकबाल से पूछ। और इंशाल्लाह बस मैं तौफीक मांग रहा हूँ अपने अल्लाह से, बड़ी जल्दी मैंने इंशाल्लाह उसका रद्द शुरू करना। या तो बुलाना हम सबको कभी, तो इसी तरह चला ना लाइफ। तो फिर तू बात कर बायजीद, फिर हम तुझे बताते हैं बायजीद है क्या। ये क्या हुआ, तेरा कमरा, तेरा कैमरा, तेरे ही लोग, तेरी किताबें, तेरी बातें। किसी दिन हमें भी बुला ना, तो इसी तरह लाइव चला ना भाई। तो फिर बातें होती हैं, फिर तू भी बता बायजीद और मैं भी बताऊं बायजीद क्या। कभी बुलाना हमें भी, तो फिर हम तुम्हें बताएंगे कि हमारे बाबे थे क्या, और लाइव फिर चलाएंगे। तो मैंने उसी वक्त उनको कहा था कि आप तशरीफ ले आए। वही पुरानी रट कि हमारे साथ ये बैठे, इंशाल्लाह हम जवाब देंगे। अच्छा, मुझे नहीं समझ आती कि जब मैं इनके सामने बैठूंगा तो मुझे देख के इनके ऊपर कोई इल्म की कोई नई राहें खुल जाएंगी जो ये जवाब आ जाएगा मेरे सामने बैठने से। जवाब भाई, मैं ये तो इतने अरसे से तुम्हारे सारे बड़ों को बता रहा हूं, गुस्ताखाना ही बातें, निजी महफिलों में वो मानते हैं कि ये बातें ठीक है जो ये कह रहा है, लेकिन ऊपर आके कहते हैं गुस्ताख है, गुस्ताख है, गुस्ताख है। तो मुझे बिठा के तुम्हें क्या मिलना है? लेकिन चूंकि मैंने पहले दिन से सिर्फ आपके लिए बात की थी, मिसबाई साहब आप अकेले खुद बताते मैं तो अकेला ड्राइव करके चला जाता हूं। ये इंजीनियर को इतना डर इसीलिए है कि ये करता है। भाई मुझे तो छोड़ दो, बापा जानी अकेला किसी मस्जिद में नमाज पढ़ सकता है? तो इसका क्या मतलब है? सबसे बड़ा गुस्ताख बापा जानी है। तो कहेंगे नहीं, उनको लाइफ थ्रेट है, वो इसलिए नहीं पढ़ते। क्यों लाइफ थ्रेट है? अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। आयो ना दार थले हुन, क्यों रखे इस बॉडीगार्ड? किथे गया ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून? कहानियां करा दे रहे हो। अच्छा, ये कहता मैं अकेला आता हूं, तो ठीक है भाई आ जा, भाई बॉडीगार्ड भी ले, अकेला आके बात कर ले, ठीक है। और तेरे से तो हमें बड़ा प्यार है यार। हाँ, तेरी वजह से सारी मीम्स हैं, ये सारी बाहर है मीम्स की तेरी वजह से यार। हाँ, वरना मेरा ये दावा तमाम उलमा के लिए है, एक्सक्लूडिंग मिसबाई साहब, कि जब तक तुम्हारे बड़े वीडियो बना के नहीं देते, ये कहते हैं हमारे साथ बैठे, ये कहते हैं मुफ्ती मुनीब को बिठाओ। मैंने नहीं कहा था मुफ्ती मुनीब को बिठाओ, मैंने ये कहा था कि तुम्हारे तो लाखों की तादाद में खत्म नहीं होंगे, तो अपना बड़ा ही एक दफा लॉन्च करो, वरना मैं एक से बात करूंगा कहेंगे इसे तो पता ही नहीं है। या अगर छोटा भी लॉन्च करना है तो मुफ्ती मुनीब से वीडियो बनवा लो कि इस छोटे की हार मेरी हार, इसकी जीत मेरी जीत है, तो मैं छोटू के साथ भी बैठ जाऊंगा। इससे ज्यादा क्या ऑफर दे सकता था? और मिसबाई साहब आपके लिए तो ये भी नहीं है,
آپ آ جائیں بس, ہاں, لیکن اتوار کے علاوہ نہیں آنا, اتوار والے دن آنا ہے, ٹھیک ہے. اور آپ کے پاس تو میں نے 12 بندے بھیجے ہیں اور آپ کہتے ہیں نہیں میں نے نہیں ادھر جانا, میں نے نہیں اس کے ساتھ بیٹھنا, تو پھر ویڈیو میں آ کے کیوں کہہ رہے ہو کہ یہ میرے ساتھ نہیں بیٹھتا, میرے ساتھ نہیں بیٹھتا, صرف تماشا لگانے کے لیے. لیکن ظاہر ہے یہ تو ان کا ایک پولیٹیکل بیان تھا, انہیں کیا پتا تھا کہ میں نے انہیں مدعو کر لینا ہے. خیر معاملہ وہ چلتا رہا. پھر میں نے ان کے بابوں سے جو میری ریزرویشنز تھی کتاب و سنت کی روشنی میں, وہ میں نے پبلک کے سامنے رکھی. اس کی وجہ سے اور لوگ ریورٹ ہوئے. اب وہ غصہ جمع ہوتے ہوتے یہاں تک پہنچا ہے کہ اس سے پہلے بھی ایک ویڈیو ان کی آئی تھی, اس میں انہوں نے گالیاں دی تھی, تو سڑ, تو مر, اس نے اپنے کمرے میں ہی مر جانا ہے, اور بڑی عجیب و غریب قسم کی باتیں. سڑ, تو مر, اس کا کام ہی بس بیٹھ کے کیڑے نکالنا ہے, اور اس کو بیچارے کو آتا بھی کچھ نہیں ہے, بس کیڑے نکالے گا بیٹھ کے. تو مر جانا کیڑے کٹ کٹ کے, کیڑے والی سرکار, تو مر جانا کیڑے کٹ کٹ کے, تو مر جانا, تیرے جیسے کئی مر گئے, تیرے جیسے کئی مر گئے, تو سڑ, تو مر. اور یہ کو پہلا نہیں آیا, ایسے بڑے آئے ہیں اس سے پہلے جو کیڑے نکال کے چلے گئے, بیٹھے بیٹھے کچھ بھی نہیں ہونا. اس لیے یہ بالکل نہ آپ اس کی ٹینشن لیں. لیکن یہ ہے کہ بس ہماری عوام تھوڑی سی سادہ لوگ. میں یار گل سن, میں تیرے نہ بحث نہیں کروں گا, کوئی نہ بحث میری عادت ہے نہ میرے. حالانکہ یہ صوفی ہونے کے دعوے دار ہیں اور نرم مزاجی صوفیاء کا ایک طور امتیاز رہا ہے. ہمیں ان سے لاکھ اختلاف, لیکن یہ ان کی ایک پازیٹیو چیز ہے. لیکن انہوں نے وہ بھی بالائے طاق رکھ دی. اور اس میں دیکھیں انہوں نے کتنا خطرناک کھیل کھیلا ہے. انہوں نے یہ کہا ہے کہ پہلا شخص جس نے بابے کا انکار کیا تھا وہ شیطان ہے اور دوسرا انجینئر ہے. یعنی اس دوران پوری انسانی تاریخ میں جتنے لوگ پیغمبروں کے خلاف کھڑے ہوئے ہیں, فرعون, حامان, شداد, ابو جہل, ان تمام لوگوں کو انہوں نے اپنے کھاتے میں ڈال لیا ہے, مطلب اپنا بزرگ مان لیا نا. ورنہ تو کہتے ہیں کہ یہ ایک لسٹ تھی, ان میں سے تو آخری ہے. انہوں نے کہا پہلا وہ تھا, دوسرا ہی ہے. تو میں نے عرض کی تھی کہ بھائی ہم نے پیغمبر سے کوئی ٹکر نہیں لی ہے, ہم تو پیغمبر کی فیور میں آپ کے بابوں سے ٹکر لے رہے ہیں کہ آپ کے بابوں کی کتابوں کے اندر چشتی رسول اللہ, تھانوی رسول اللہ, اس طرح کی چیزیں ہیں. آپ لوگ مناظروں میں ان چیزوں کا دفاع کرتے ہیں. اپنی کتابوں سے نبی علیہ السلام کی شان میں جو یہ گستاخیاں ہوئی ہیں, کشف المحجوب میں, تذکرۃ الاولیاء کے اندر, حشت بہشت میں, سبع سنابل میں, یہ آپ نکالیں, ہمارا آپ کا جھگڑا ختم ہو جائے گا. کیونکہ ایک نبی, ایک اللہ, ایک رسول کے ماننے والے ہیں, تو ہمارا تو آپس میں کوئی اختلاف ہو ہی نہیں سکتا. اختلاف شروع ہی وہاں سے ہوتا ہے. اللہ رسول پہ تو کوئی اختلاف نہیں ہے نا. اختلاف وہاں ہوتا ہے جہاں مکاتب فکر کے لوگ اپنا بڑا کسی کو مان لیتے ہیں. تو وہ ان سے میں نے بڑے احترام کے ساتھ ڈسکشن کی تھی ویڈیو کے اندر, لیکن چونکہ ان کو غصہ ہی بہت تھا تو انہوں نے پھر اس طریقے سے نکالا. حالانکہ ہم اس کو لیگلی لے کے چل سکتے ہیں. پاکستان کے قانون میں اگر آپ کسی کو کافر کہہ دیتے ہیں تو یہ انتہائی سینسٹیو مقدمہ اس کے خلاف بنتا ہے. جی. تو وہ میں اپنے اسٹوڈنٹس ان کے پاس بھیج رہا ہوں, ہم نے پورا پلان کیا ہے, اور انہیں جا کے وہ کہیں گے آفیشلی کہ آپ اس کے اوپر معذرت کریں جو آپ نے کافر کہا ہے. کیونکہ ہم تو آپ کو کافر نہیں کہہ رہے نا, صرف علمی اختلاف کر رہے ہیں. تو باقی جو گالیاں ہیں وہ اللہ تعالیٰ خود بدلہ دینے والا ہے. میں گالیوں کو تو میں نے معاف کیا ہوا ہے, پیشگی معاف کیا ہوا ہے, لیکن جو آپ نے کافر کا لفظ بولا ہے اور مجھے شیطان کے ساتھ لا کے کھڑا کر دیا اس حوالے سے, تو اس کے اوپر آپ معذرت کریں ویڈیو میں. اور اگر آپ نہیں کرتے تو ہم اس کے لیے قانونی راستہ اختیار کریں. جی کریں گے. ظاہر ہم نے کوئی نان اسٹیٹ ایکٹر تو نہیں بھرتی کیے ہوئے. اور فرقوں کی دکانیں بند. The damage has been done.